बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ज़िया बर्ड ज़ेवरी की एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है, जिस तरह के आप देख रहे हैं कि मौसम तब्दील हो रहा है और कुछ लोगों ने अपने बर्ड्स को बॉक्सेस लगा दिए हैं और कुछ ने अभी लगाने हैं। तो इसके बारे में मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ राय रखते हैं। कुछ लोग 15 अगस्त से लगाना शुरू कर देते हैं, लेकिन ये टेम्परेचर के साथ वेरी करता है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि कुछ इलाकों में टेम्परेचर कुछ सख्त होता है, हब्स वहाँ पे ज़्यादा होती है, और चूँकि वो आउटडोर शेड होते हैं, ऊपर से लोहा होता है, तो ये टेम्परेचर उनका जो है सितंबर अक्टूबर में भी जाके नहीं कंट्रोल होता, वो 46-50 के दरमियान चलता रहता है। लेकिन कुछ लोगों के इंडोर शेड होते हैं, तो इंडोर शेड्स में ये होता है कि टेम्परेचर जल्दी कंट्रोल हो जाता है, और 15 अगस्त के बाद जैसे कि हब्स वगैरह ख़त्म हो जाए तो लोग लगाना शुरू कर देते हैं। जो मैं अपनी एवरी के बारे में आपको बताऊं, तो मेरे यहाँ जो टेम्परेचर है वो आजकल 27 चल रहा है, लेकिन 15 अगस्त के बाद से जो जिस तरह ये बारिशें शुरू नहीं हुई थी, तो तब मेरा टेम्परेचर 30 प्लस ही चल रहा था या 30 चल रहा था। तो ऐसे में फिर बर्ड्स को बॉक्स देना नामुनासिब है। तो इस मकसद के लिए फिर ये कहा जा सकता है कि अगर आपका टेम्परेचर इन दिनों में 27 से ऊपर नहीं जाता और रात को 25-26 इस तरह रहता है, तो आप बेशक बर्ड्स को बॉक्स दे सकते हैं। और बॉक्स देने का तरीका ये है कि आप बॉक्स को, अगर पुराने हैं, पिछले सीज़न के हैं, तो उनको अच्छी तरह धूप लगाएं, और उसमें फिर नेस्टिंग मटेरियल बर्ड्स को प्रोवाइड करें, और धूप लगाने के बाद उसमें नीचे कूपेक्स पाउडर डालें। और उससे पहले यानी जब आप उसको नेस्टिंग प्रोवाइड करें, तो लव बर्ड्स का तो ये होता है कि आप थोड़ी सी नेस्टिंग उसमें डाल के, और फिर कूपेक्स पाउडर डाल के, फिर थोड़ी सी नेस्टिंग डाल के, बकाया की नेस्टिंग आप बर्ड्स को जो है वो ओपन केज में दें। वो ख़ुद उठा के अपने लिए अपनी मर्ज़ी का बना सकते हैं नेस्ट। तो लेकिन ये तरीका है कि आपने मस्ट इसको कूपेक्स पाउडर डाल के लगाना है, क्योंकि कल को जब बर्ड्स के चिक्स हैच करेंगे और फिर वो अगर वो नीचे अपनी पोटी वगैरह करेंगे, तो उसमें फिर वो नीचे जाके उसमें कीड़े मकोड़े पैदा नहीं होते, क्योंकि वो इसमें पिस्सू वगैरह पैदा हो जाते हैं कूपेक्स पाउडर ना होने की वजह से। तो उसकी वजह से वो फिर उनको, उन्हीं बर्ड्स को, बच्चे को काटते रहते हैं, क्योंकि उनके जिस्म पे पर वगैरह भी नहीं होते, तो फिर वो उसको डैमेज का ख़तरा भी हो सकता है। तो अच्छा, नेस्टिंग मटेरियल के बारे में मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के दूंगा। नेस्टिंग मटेरियल कौन सा डाला जाए, तो मैं तो नॉर्मली ये जो फ्रूट में जो नेस्टिंग सी आती है, मैं वो प्रोवाइड करता हूँ। कुछ लोग ये जो फॉल सीलिंग में, ये सीलिंग में जो होती है जिप्सम की, उसमें जो प्लास्टिक नुमा जो जाले से मिलते हैं, वो प्रोवाइड करते हैं। और कुछ लोग कूचियाँ वगैरह लेकर उसको खोल के वो प्रोवाइड करते हैं। और कुछ ये जो रेडीमेड मटेरियल होता है वो लेते हैं बर्ड्स के लिए। और कुछ लोग जो है वो जो झाड़ू का होता है, वो भी मूंछ का ही वो होता है, जिस तरह वो कूची होती है इस तरह वो झाड़ू सा होता है, तो उसको खोल के देते हैं। तो मैं तो झाड़ू भी खोल के देता हूँ, और ये जो फ्रूट मार्केट से मिलता है फ्री में नेस्टिंग मटेरियल, मैं नॉर्मली वो देता हूँ। वो थोड़ा सा नरम भी होता है, और कुछ बर्ड्स के लिए वो अच्छा होता है। लेकिन कुछ बर्ड्स जो है वो नेस्टिंग को डेली बेसिस पे चेंज कर रहे होते हैं, किसी उनको कोई प्रॉब्लम, स्ट्रेस वगैरह होती है, तो वो डेली बेस पे वो नेस्टिंग चेंज कर रहे होते हैं। तो इसके लिए फिर कूची वाला मटेरियल जो है वो ज़रा सख्त होता है, तो वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। और दोस्तों, ये तो कुछ लव बर्ड्स के बारे में थी। अगर कुछ दोस्तों के पास कॉकटेल्स हैं और वो उनको नेस्टिंग प्रोवाइड कर रहे हैं या बॉक्सेस दे रहे हैं, तो वो बेशक दें, लेकिन वो फिर ये वाले मटेरियल नहीं यूज़ सकते। वो लकड़ी का बुरादा यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट शेप्स में। वो जो वुड शेविंग होती है वो तैयार भी मिलती है, और आप किसी लकड़ी वाले से आप उसको फ्री भी ले सकते हैं, तो वो उसको आप प्रोवाइड करें, क्योंकि कॉकटेल्स जो हैं उनके वो ये नेस्टिंग खुद नहीं बनाते, उनको प्रोवाइड करनी पड़ती है। इसी तरह अगर ये लव बर्ड्स में कुछ ये जो रिंग आई बर्ड्स हैं, तो ये तो ख़ुद नेस्टिंग बना लेते हैं। लेकिन जो रोज़ी कोली हैं, इसमें नॉन रिंग आई बर्ड्स हैं, वो ज़रा साइज़ में बड़े होते हैं, तो उनको ये नेस्टिंग मटेरियल प्रोवाइड करना पड़ता है। और उसको आप वैसे वुड शेविंग भी दे सकते हैं, लेकिन ये मेरे पास कुछ थे, तो मैंने उनको वुड शेविंग दी थी, तो उसमें भी उन्होंने अच्छी ब्रीड की थी। लेकिन नॉर्मली ये नेस्टिंग मटेरियल जो आप नॉर्मल लव बर्ड्स के लिए यूज़ करते हैं, तो वो यूज़ करें। तो वो उसके लिए उसका फ़ायदा ये होता है कि
برڈس کے جو چکس ہوتے ہیں وہ چونکہ نیچے سے لکڑی کا برادہ جو ہے وہ پھسلتا رہتا ہے، تو اس کی وجہ سے لو برڈس کے بچے جو آپ فوسٹر کرتے ہیں، رنگ آئی کے بچے ان کے انڈر آپ فوسٹر کرتے ہیں، یا ان کے اپنے بچے اگر ہوتے ہیں روزی کولی کے، تو وہ ان کی ٹانگوں میں گیپ آ جاتی ہے اور وہ بالکل برڈز جو ہے وہ کنڈم سے ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اگر آپ لو برڈز والا جو رنگ آئی کے لیے ہم نیسٹنگ پرووائڈ کرتے ہیں ڈیفرنٹ، جو میں نے اس سے پہلے ڈسکس کی، تو وہ اگر آپ ان کو بھی پرووائڈ کریں، اپنے ہاتھوں سے نیسٹنگ بنا کے تھوڑا سا گول کر کے رکھ دیں، تو وہ اچھے طریقے سے بریڈ کر جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو چونکہ موسم تبدیل ہو رہا ہے، تو آپ بالکل اس میں کوتاہی نہ کریں، اور جو پنکھا وغیرہ آپ لگاتے ہیں ایگزاسٹ کو رہنے دیں، لیکن جو فین وغیرہ آپ لگاتے ہیں اس سیزن میں دن کے ٹائم پہ اگر ٹیمپریچر زیادہ ہوتا ہے، تو وہ اس کو آپ رات کو یا شام سے ہی آف کر دیا کریں، کیونکہ پھر رات کو بہت زیادہ گرمی ہو جاتی ہے، اور ساتھ ساتھ اپنا ٹیمپریچر بھی دیکھتا رہیں، ہیگرومیٹر لگانا مسٹ ہے۔ تو اس کو دیکھ کے اگر آپ کا ٹیمپریچر 27 سے گرتا ہے یا 30 سے گرتا ہے تو آپ اس کو بند کر دیں۔ 30 تک اگر آپ کا ٹیمپریچر ہے تو آپ کو رات کو پنکھا لگانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے کچھ برڈز جو ہے مر بھی سکتے ہیں، کیونکہ ان کو رات کو ٹھنڈ لگ سکتی ہے، لیٹ آورز میں اس ٹھنڈ زیادہ ہو جاتی ہے، ٹیمپریچر اور بھی گر جاتا ہے، تو اب جب آپ سو رہے تھے تو آپ کو اس کا اندازہ نہیں ہو پاتا اور برڈز مر جاتے ہیں۔ ویسے تو برڈز جو ہیں آج کل کے موسم میں 32 تک بھی برداشت کر لیں گے، تو اس چیز کا بہت خاص خیال رکھیں۔ اور جو سافٹ فوڈ کی پابندی تھی، یعنی ساون میں وہ موسم بھی حبس کا گزر گیا اور نمی کا، تو آپ سافٹ فوڈ باقاعدگی سے دیں، تاکہ لو برڈز جو ہیں وہ بریڈ پر آئیں، اور ان کی ملٹی وائٹامنز وغیرہ بھی ساتھ ساتھ، کیونکہ باکسز دے دیے ہیں تو پھر ساتھ ساتھ وہ بھی کریں۔ ویسے تو یہ 1 مہینہ پہلے ملٹی وائٹامنز اور سیلینیم وغیرہ یہ سٹارٹ کر دینے چاہیے، لیکن موجودہ میں اگر آپ نے باکسز لگا لیے ہیں تو اس کے ساتھ بھی آپ 7 دن کا آپ کورس کروا سکتے ہیں۔ دوسرا، میں لو برڈ کے لیے جو سافٹ فوڈ ہے اس کے بارے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ وہ آپ باقاعدگی سے اب دینا شروع کر دیں۔ موسم بھی گزر گیا، تو جس میں سافٹ فوڈ جو ہے تھوڑا سا ڈینجرس ہو سکتا تھا، تو خشک فوڈ پہ تھوڑا سا ڈیپینڈنٹ ہونا تھا، تو ابھی آپ ان کو سافٹ فوڈ باقاعدگی سے دیں، کہ اگر آپ کے کوئی برڈز اگر سافٹ فوڈ نہیں بھی کھاتے تو چکس کے آنے تک وہ اگر سافٹ فوڈ کھانا شروع کر دیں تو وہ اپنے بچوں کو بھی وہ ٹرانسفر کریں گے اور آپ کے چکس ہیلدی ہوں گے۔ تو یہ آپ چکس کے آنے کا انتظار نہ کریں، کیونکہ جب چکس آئیں گے اور تب آپ اس کو سافٹ فوڈ پرووائڈ کریں گے، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے برڈز کے ساتھ فیملیئر نہیں ہوں گے، اور وہ جب ان کو عادت پڑے گی تو آپ کے اپنے چکس جو ہیں وہ سیلف ہو چکے ہوں گے۔ تو سافٹ فوڈ تو آپ منیمم جو ہے ایک بریڈ بھی ڈال سکتے ہیں، اور اس میں مختلف سبزیوں وغیرہ کا اضافہ کر کے کچھ بسکٹس وغیرہ اور کوئی ملٹی وائٹامنز پاؤڈر فارم میں آپ ڈال سکتے ہیں، دے سکتے ہیں، لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ ڈیلی بیسس پہ دیں۔ دوسرا، صفائی کا بہت خاص خیال رکھیں، اور اپنی ایوری میں وینٹیلیشن کا خاص بندوبست کریں، کیونکہ وینٹیلیشن بعض اوقات آپ کے برڈز کو جب اگر ہیومیڈیٹی زیادہ یا بہت کم ہو تو آپ کے برڈز جو ہے بریڈ پر مائل نہیں ہوتے، تو اس چیز کا بھی خاص خیال رکھیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، اور نئی ویڈیو آنے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔